मोहतरम नाजरीन एंड वीवर्स, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम अपने यूट्यूब चैनल इल्म गौसिया नेटवर्क पर अपने तमाम ही नाजरीन एंड वीवर्स का तहे दिल से खैर मकदम और शुक्रिया अदा करते हैं। उम्मीद है आप सभी हजरात बखैर आफ़ियत होंगे। आज हम अपने इस वीडियो में एक बेहतरीन टॉपिक के साथ हाज़िर हुए हैं। आप जानते हैं, आपने कारी अहमद हसन का नाम सुना होगा, जो गुस्ताखी सहाबा हैं, सहाबा की शान में गुस्ताखियाँ करते हैं। हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो कातिब वही हैं, सरकार के मुक़द्दस सहाबी हैं, उनकी शान में गुस्ताखियाँ करते हैं, लोगों को वरगलाते हैं और लोगों के अंदर लड़ाई झगड़ा और फसाद फैलाने की कोशिश करते हैं। लिहाजा बेंगलोर में भी एक ऐसा ही फसाद बर्पा हुआ। जब बात ज़्यादा बढ़ी तो वहाँ के सूफ़ी बोर्ड ने मुनाज़िरा रख दिया। कारी अहमद हसन को भी बुलाया गया और सुन्नियों यानी अहले सुन्नत वल जमात की तरफ से एक बेहतरीन माया नाज आलिम दीन मुफ्ती अख्तर हुसैन अलीमी साहब को मदऊ किया गया। मुनाज़िरे की शराइत तय करने के लिए कारी अहमद हसन भी बेंगलोर पहुँचे और मुफ्ती अख्तर हुसैन अलीमी साहब भी बेंगलोर पहुँचे। शराइत मुनाज़रा तय करने के लिए बातचीत शुरू हुई। हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती अख्तर हुसैन अलीमी साहब ने जब उनसे सनद का मुतालिबा किया कि मुनाज़रा करने के लिए आलिम होना ज़रूरी है, इल्मी हैसियत में दोनों का हम पल्ला होना ज़रूरी है, लिहाजा हमारा जो फ़रीक़ मुखालिफ है हमसे मुनाज़रा करने के लिए आया है, वो आलिम है कि नहीं है। जब उनसे सनद का मुतालिबा किया गया तो उन पर सनद आलिम की नहीं थी, क्योंकि वो आलिम है ही नहीं तो सनद कहाँ से होती। इसलिए आप हजरात ख़ुद ही देखें कि क्या क्या मामला पेश आया। लिहाजा ऐसे लोगों के भड़काने में ना आए। हज़रत अमीर मुआविया सरकार के मुक़द्दस सहाबी हैं, कातिब वही हैं, लिहाजा सरकार ने इरशाद फरमाया, मेरे सहाबा सितारों की मानिंद हैं। जिसने मेरे सहाबा के दामन को पकड़ा, मेरे सहाबी के रास्ते पर चला, वो निजात पा जाएगा, वो दुनिया में भी कामयाब होगा और आखिरत में भी कामयाब होगा। लिहाजा ऐसे लोगों से बचना चाहिए और ऐसे लोगों के भड़काने में आकर अपना ईमान ख़राब नहीं करना चाहिए। लिहाजा आप ख़ुद देखें और वीडियो को आखिर तक वॉच करें, इंशाअल्लाह बहुत मज़ा आएगा। आज हम इस मुनाज़रे का तीसरा पार्ट आपकी खिदमत में पेश करेंगे और इसके बाद चौथा यानी लास्ट पार्ट आपकी खिदमत में पेश किया जाएगा। उसमें जिन शराइत तय करने के लिए क्या आलिम तय करेंगे, ये मुस्तनद उसमें जिक्र नहीं है। नहीं, जब तहरीर की उनके नज़दीक हैसियत नहीं है तो आप दोनों की बात तो हुई है। नहीं, आप कह लिए ना उनसे सदर साहब से कि मुस्तनद आलिम की शर्त लगी थी कि ज़बानी। आपके दरमियान सज्जाद भाई के दरमियान ये बात हुई थी ना कि दोनों तरफ के मुस्तनद आलिम दीन बात करेंगे, बात खत्म हो गई। अब उस पर बात नहीं होगी, उनसे कहिए उस पर बात न करें। मुझे कहने क्या है, लेकिन मेरा ये नहीं है कि मैं अपने मुँह से कहूँ मैं आलिम हूँ, ये सब मुझे नहीं अच्छा लगता है कि मैं खुला हूँ, मैं मुफ्ती हूँ। तो तय कर लीजिए, इसमें लिया हुआ है। हाँ, वो नंबर बता। हमारे पास एक आलिम, अब कौन सा नंबर पढ़ना है? आप बोलेंगे तो सदर सदर की बात है। नहीं, आप कहिए कि इनको हटाया जा रहा है इस वजह से। हर फरीक अपने सदर मुनाजिर खुद इंतकाम करेगा। उनसे बात आज करना चाहता हूँ। एक मिनट सुन लीजिए, कुछ मुझे भी अपना देखिए ना, उसको सुना। नहीं, कोई टाइम मुझे नहीं दिया जा रहा है। अब देख नहीं इतनी देर से मैं कह रहा हूँ ज़रा मैं भी पढ़ लूँ। मैंने उसको भी नहीं पढ़ा है कि
क्यों हम वहाँ भी मुस्तनद की कैद है। अब निकलेगा भी अगर वाकई ये खैरखाही अखलास में मबनी होता तो शायद ये बहस इतनी तूल न पकड़ते कि चलो ठीक है। चलो ठीक है, आप आगे चलिए ना, आपको क्या चाहिए, आपको भी क्या चाहिए ये मुझे वो जो आप जिक्र कर रहे हैं कि शराइत तय करने के लिए भी मुस्तनद आलिम का होना ज़रूरी है, वो कहाँ पे? कह दीजिए दोनों, नहीं नहीं कह, उसमें आलिम लिखा है, कह दीजिए दोनों आदमी की बात हुई है मुस्तनद आलिम। हाँ देखिए, शराइत मुनाजरा और वक्त मुनाजरा तरफ़ैन के उलमा ही तय करेंगे, इसमें मुस्तनद का जिक्र नहीं है, यही मैं कह रहा हूँ। क्यों नहीं, जब उनको कुरान सुन्नत मुस्तनद हम नहीं कह सकते। मैंने पहले कह दिया अरबी चीजों का इनकार किया जाता है। आप अभी बोलेंगे मेरा भी वक्त लिया है, मुझे वक्त दे करके फिर बोलना शुरू कर देते हैं। अब इसको खत्ते बहस न कहें तो फिर क्या कहें, ब्याज को उलझाना। आप फरीक़े मुखालिफ को टाइम नहीं देंगे तो फिर वो क्या, कितनी देर से कितनी बार टाइम दिया, फिर आपने टाइम ले लिया मेरा। मेरा आपके खुद कितनी देर से कह रहे हैं, तो थोड़ा क्योंकि मैं ये कह रहा था इसमें मुस्तनद नहीं है, इसमें मुस्तनद नहीं है। तो चलिए मुतकल्लिम ठीक है, पहले ये वजाहत कर दें आप कि पहले वो मुतकल्लिम था, उसके पास समझ नहीं थी, वो अब कई सालों से जो है दूसरे तफरीके के लोगों के साथ ये सब मुनाजरा करते हुए, फाइट करते हुए आए। बहुत सारी हिंदुस्तान की बैंगलोर की मस्जिदें बचा कर इन्होंने सबने हमें 4-4 लोगों ने मिलकर तय किया, 1 से 10 रिकॉर्डिंग हमारी रिकॉर्डिंग है, हमें रिकॉर्डिंग में बोला शरायत तय करने के लिए भी मुस्तनद आलिम का नाम चाहिए। इसमें मुस्तनद नहीं, रिकॉर्डिंग है आपके पास? अगर इजाजत हो, आपने लफ्ज़ मुस्तनद कहा कि मुस्तनद नहीं है, आलिम तो है ना? हाँ आलिम, आलिम। तो क्या आप अरबी डिप्लोमा की बुनियाद पर किसी को आलिम मानते हैं? नहीं अरबी नहीं मानते हैं तो शफी साहब देखिए अभी कोई- हो गया, मैं आपसे कह रहा हूं। एक मिनट, अरबी डिप्लोमा की बिना पर हम मुस्तनद आलिम नहीं मानते हैं, मतलब ये हाँ, तो इसका मतलब ये है कि गैर आलिम तो हो गया, मुस्तनद नहीं तो मानते। मुस्तनद आलिम नहीं है, इसका मतलब क्या है? मुस्तनद नहीं है, मसलन किसी ने हाँ जी, अल-एदादिया का सामिया फजीलत तक पूरी तालीम हासिल किया, किसी वजह से वो फाइनल एग्ज़ाम न दे करके सनद नहीं हासिल कर पाया, तो हम उसको आलिम कह सकते हैं या नहीं? अगर तालीम उसने हासिल की है और सनद नहीं ले पाया, ठीक है, सनद नहीं पाया, लेकिन उसकी इल्मी सलाहियत तो बता देगी ना। हाँ तो वही अब कम से कम मौका दीजिए, वो इजहार करेंगे, उस मौके पर आपको कहने का हक है कि आप नहीं हो। भाई साहब बुजुर्ग हैं, आपका अगर- मौका दीजिए। अभी कहाँ मौका है? अगर जिसने 9 साल पढ़ाई की है, दूसरी बात यह है, शफी साहब मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप ऐलान कीजिए। जी शफी साहब सदर साहब जो है मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि हमारे फरीक़े मुखालिफ के मुआविन मिसबाह साहब ने ये इकरार कर लिया है कि मैं मुतकल्लिम रहूंगा। ये अभी आप ये कहें, मुफ्ती साहब आप मान लिया शायद अभी फिलहाल के लिए मुतकल्लिम रहूंगा, अभी आपने कहा शराइत तय करने के लिए मैं फिलहाल मुतकल्लिम। हाँ शराइत की बात कर रहा हूँ। नहीं। एक कदीर है हालिया लफ्जिया आपने अच्छी तरह पढ़ा होगा मिसबाह साहब। नहीं, चूंकि- चाहिए वो मुझे भी आता है। अल्हम्दुलिल्लाह। हम हमारे मसरूफियात हैं, हम अगले उन्होंने अपने मुतकल्लिम होने का ऐलान किया है, अब आप ये ऐलान कीजिए कि सामने वाला आलिम नहीं है, इसलिए मैं अपना मुतकल्लिम चेंज कर रहा हूँ। आप इतना मुस्तनद आलिम नहीं है, माइक दीजिए उनको जल्दी। आलिम है मुस्तनद नहीं। अगर आलिम की कैद पे बात होगी तो फिर बात लंबी हो जाएगी, फिर हम आलिम की तारीफ भी पूछ सकते हैं, फिर मुस्तनद गैर मुस्तनद की वजाहत भी आपसे करवा लेंगे, क्योंकि आप आप किसको बोल क्या माइक दीजिए उनको। आकाश भाई, शफी भाई को माइक दीजिए। एक एक आदमी बोले। क्लास मोहतरम नाजरीन एंड व्यूवर्स, देखिए
جن کے پاس عالم ہونے کی سند ہی نہیں ہے، جو عالم ہی نہیں ہے، وہ مناظرہ کیسے کر سکتا ہے؟ فقط 2-4 حدیث پاک یا 2-4 قرآن پاک کی آیات اور ان کا ترجمہ، ان کا ٹرانسلیشن رٹ لینے سے کوئی مناظر نہیں بن جاتا۔ مناظر بننے کے لیے عقلی اور علمی دونوں طرح کی دلیلیں چاہیے حضرات، تبھی کوئی مناظرہ کر سکتا ہے۔ بہت الجھا رہے ہیں بات ہے، مستند عالم نہ ہونے کے مطلب یہ سند یافتہ نہ ہونے کی وجہ سے اب کوئی سند نہ ہو، اتنا بھی کوئی وہ کرتا ہے کیا؟ حقیقت یہ آپ نے ضائع کی ہے بزرگ و محترم، ہم آپ کا ادب کہتے ہیں۔ اگر یہی فیصلہ کرنا ہوتا تو بیان میں جب بات ہوئی تھی تو میں آپ کے ساتھ کر سکتا تھا، نہیں کیا، کیوں؟ یہ بات ہونے کی وجہ سے اب آپ کا دوسرا عالم بھی جو ہے وہ عالم نہیں ہے، عالم دین ہے مگر سند نہیں ہے۔ عالم دین ہے مگر صدر صاحب یہ کیا بات ہے؟ سند دلا دیں گے، اگلے مہینے میں سند دلا دیں گے۔ آپ تو مفتی صاحب دلانے کے بعد ہی عالم دین ہے مگر سند نہیں ہے۔ مفتی ہیں الحمدللہ، جب ختم کر دیجیے بات صاحب، چھوڑو بول رہے ہوگا، بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ۔ چلو دولت بھائی پھر سے گفتگو شروع ہو، اپنا وقت چلا۔ اچھا، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرات محترم، 11 بجے شرائط مناظرہ طے کرنے کے لیے حال میں آنا طے ہوا تھا۔ ہم اہل سنت و جماعت کے افراد اپنے وقت مقرر پر حال میں موجود ہو گئے اور تقریباً 55 منٹ کے بعد فریق مخالف یہاں پر موجود ہوئے۔ اس طرح سے ہمارا تقریباً 1 گھنٹہ پہلے ضائع کیا گیا۔ پھر گفتگو شروع ہوئی تو اس وقت 3 بج رہے ہیں اور فریق مخالف کی طرف سے جو صدر مجلس مناظرہ ہیں ان کو مجبوراً یہ اعلان کرنا پڑا کہ قاری احمد حسن صاحب مستند عالم نہیں ہیں، اس لیے ان کو متکلم کے منصب سے ہٹا کر ان کی جگہ مولانا نور العین صاحب مصباحی کس ادارے میں فی الحال خدمت کر رہے ہیں۔ ہاں، میرا اپنا ادارہ ہے جامعہ مسعودیہ عزیز العلوم بہرائچ۔ جامعہ مسعودیہ عزیز العلوم بہرائچ شریف یو پی، ان کی جگہ پر بحیثیت متکلم فریق مخالف کی طرف سے منتخب کیے گئے۔ بحیثیت عالم اور مناظر میری ذمہ داری ہے کہ میں یہ بتا دوں کہ شرع مطہر کے نزدیک غیر عالم کو واعظ کہنا حرام ہے۔ جب اسے واعظ کہنا حرام ہے، تقریر کرنا حرام ہے، تو مناظرہ کرنا بدرجہ اولا اس کے لیے ناجائز ہوگا۔ دونوں فریق نے مستند عالم کو متعین کیا تھا، مگر 3 گھنٹے کی گفتگو کے بعد یہ راز کھلا ابھی میں کہ قاری صاحب تو آج مستند تو مستند ہے، تو فون کرنے والا تھا لیکن عالم دین ہی نہیں، اس لیے نہیں کرتا۔ تو انہوں نے ہمارا 3 گھنٹہ آپ سب کے ساتھ بن لو رہا ہے ضائع کیا۔ بظاہر اسے ضائع کرنا کہیں گے، مگر حقیقت میں ایک حقیقت سے پردہ اٹھا کہ جس کو ابھی عالم کا منصب نہیں حاصل ہے، وہ کاتب وحی پر
नुक्ताचीनी कैसे कर सकते मुफ्ती साहब जज्बाती हो रहे हैं हैं? और आप जज्बाती हो रहे हैं, जज्बाती मत हो। और जज्बात, इल्म के मैदान में जज्बात की जरा भी हैसियत नहीं है। उसके साथ साथ अब चूंकि शफी साहब ने अपनी तरफ से मुतकल्लिम मुंतखब कर दिया है और नूरुल आइन साहब पूरी वजाहत शरायत मुनाजरा तय करने के लिए मुतकल्लिम की हैसियत से फिलहाल में हूँ। मैं बार बार कह रहा हूँ, हमें पता है इसका गलत इस्तेमाल करेंगे आइंदा। मौलाना अरे हक क्या बोलने ही नहीं दे रहे हैं आप इतनी देर से, नूरुल आइन इतनी साहब देर से खामोश बैठे हैं। मेरे वक्त में आप बोलते हैं, अपने वक्त में बोलते हैं, फिर कहते हो कि आप खलते मबाज कर रहे हैं। आप अपने मर्जी से जो चाहे तकरीर करते चले जा रहे हैं। मुझे वक्त क्यों नहीं दिया जा रहा है आखिर? आपको आपका वक्त मुकम्मल तौर से वक्त के मुताबिक दिया जा रहा है। कुछ नहीं दिया, सब लोग बिल्कुल हर कोई देख रहा है। तो क्या आप अब मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि मेरा जो वक्त जाया कर रहे हैं, मेरा वक्त गसब कर रहे हैं आप। उस गुफ्तगू का इस हैसियत से हमें हक है कि मैं आपको गासिब कहूँ। मैं आपसे ये बार बार तकरीबन आधा पौन घंटा से कह रहा हूँ कि जो सारी बातें इससे पहले हुई उसको वहीं पर रोक करके मौजूए मुनाजरा पर आइए। तो फिर अब नाराज न होइए। मैं नाराज नहीं, मुफ्ती साहब जज्बात आप हो रहे हैं, नाराज नहीं होना। चले जी, मैं इतनी देर से अर्ज कर रहा हूँ, मैं बार बार कह रहा हूँ किबला मुफ्ती साहब आपका एहतराम मैं कहाँ मुझे मेरे वक्त में बोलने लगे जी। तो मैं पहली बार ये वाजे कर दूं भाई, देखिए हमको मालूम है इसके बाद में कि किसी वजह से अगर मेरी हाजिरी नहीं हो सकी तो फिर उसका गलत माना लिया जाएगा। इसलिए मैं बार बार वजाहत कर रहा हूँ, फिलहाल शरायत मुनाजरा तय करने के लिए मैं अपने आप को बहैसियत मुतकल्लिम पेश कर रहा हूँ, आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आइंदा हमें मोहतरम नाजरीन एंड व्यूअर्स, देखिए बस ये है जिनके पास आलिम होने की सनद ही नहीं है, जो आलिम ही नहीं है, वो मुनाजरा कैसे कर सकता है? फ़कत 2-4 हदीस पाक या 2-4 कुरान पाक की आयत और उनका तर्जमा, उनका ट्रांसलेशन रट लेने से कोई मुनाजिर नहीं बन जाता। मुनाजिर बनने के लिए अक़ली और इल्मी दोनों तरह की दलीलें चाहिए हजरात, तभी कोई मुनाजरा कर सकता है। कि सबसे पहले मौजूद मुनाजरा क्या होगा ये तय हो जाए आपस में। इसके ताल्लुक से पहले बात करें तो हमारी तरफ से मौजूद मुनाजरा जो मुनाफ़क़त अबू यज़ीद मुआविया इब्न सुफियान, हमें उनकी मुनाफ़क़त को साबित करना ये। अब इसके ताल्लुक से अगर आपको इख्तिलाफ है तो अपना मौजू ये हो, हम मुनाफिक मानते हैं सहाबी मानने के साथ साथ, इसलिए कि मुनाफिक होने के वास्ते एक दर्जा पहले सहाबी होना ज़रूरी है। बात पूरी हो गई जी हाँ, ये मैं शरायत देख रहा हूँ, मौजू मैंने अपना पेश कर दिया कि ये मौजू हो। अब इसके ताल्लुक से आपको अगर बात एक बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रात, फरीक़े मुखालिफ के मुतकल्लिम ने अपनी तरफ से एक दावा पेश किया। मैं मुनाज़रा नहीं, दावा नहीं पेश किया, मौजू में जो मौजूए मुनाजरा होता है वो दावा ही होता है, वो दावा ही है। तो आपने ये कहा कि मैं उसे दोहरा दूं? जी भाई, या आप एक बार उसको दोहरा दें ताकि मैं नोट कर लूं, या आप नोट करके दे देंगे? आप अगर उतना ही जुमला, क्योंकि मौजू अहम होता है, हाँ, तो उतना आप नोट करके भेज दीजिए उसे। आप हाँ, बस वही जुमला
जी जी बिल्कुल वही चीज़। नहीं, उसमें लिख करके दे दीजिए ताकि टाइम हमारा चलता रहे। जल्दी से लिख करके उसको दे दीजिए, कागज पे लिख करके दे दीजिए। अब जाइए। नहीं नहीं 85 जी टाइम हो गया आपका? टाइम हो कब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रात, फ़रीक़े मुखालिफ जिन्होंने अपने आप को अहले सुन्नत से होने का दावा किया था, उन्होंने अपना मौज़ूए मुनाज़रा लिख करके दिया है। मैं इसे आपके दरमियान पढ़ कर सुनाता हूँ। मौज़ू मुनाफ़क़त वालिदे यज़ीद मुआविया बिन अबी सुफियान व अदावत अहले बैत। ठीक है ना? शफी साहब, आप 1 मिनट के लिए आइए और इस पे उनका दस्तखत करें। 1 मिनट। हाँ, आप अपना काम कर लीजिए। हजरात, चूंकि मौलाना नूरुल साहब होता है उससे कोई फर्क नहीं पड़ता जी। उस वक्त कोई बात नहीं, वो तो फरीकैन तय करेंगे कि मुनाजिर कौन होगा। वो अभी लिख दिया। आपको उससे कोई मतलब नहीं है, आप उसके लिए ना परेशान हो। मैं इसलिए पूछा गया नहीं परेशान हो नहीं तो कोई नहीं, उनको कर देना चाहिए, फिर उसके बाद में दूसरा कर, कोई हर्ज नहीं है। मुनाजिर कौन होगा ये आप लोग तय करेंगे। आज ऐसा नहीं है कि हम ही आपके सामने रहें, कोई भी आ सकता है, किसी को मौका मिल जाएगा। 1 मिनट, अब मैं उनसे सुनिए। हजरात, इनको आप कहिए बैठिए। हाजी साहब, आप तशरीफ नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। बर वक्त आपके जिले का जो डीएम होगा वो सिग्नेचर करके चला जाएगा, बाद वाला डीएम आएगा उसको आगे बढ़ाएगा। उसमें कौन सी बात है? शिफ्टिंग हो गई है ना, बस चलिए। अब हजरात, आप लोग अपनी जगह पे इत्मीनान से बैठ गए। चूंकि शफी साहब ने मुतकल्लिम की हैसियत से कारी अहमद हसन साहब जो अब तक गुफ्तगू कर रहे थे उन्हें हटाया और ये कहा कि ये आलिम नहीं, इसलिए इनकी जगह पर मैं मौलाना नूरुल ऐन साहब को मुंतखब करता, तो उन्होंने मौज़ूए मुनाजरा लिख कर दिया। अब मोहतरम नाज़रीन एंड व्यूअर्स, देखिए, जिनके पास आलिम होने की सनद ही नहीं है, जो आलिम ही नहीं है, वो मुनाजरा कैसे कर सकता है? फ़कत 2-4 हदीस पाक या 2-4 कुरान पाक की आयत और उनका तर्जमा, उनका ट्रांसलेशन रट लेने से कोई मुनाजिर नहीं बन जाता। मुनाजिर बनने के लिए अक़ली और इल्मी दोनों तरह की दलीलें चाहिए हजरात, तभी कोई मुनाजरा कर सकता है। मसलके अहले सुन्नत व जमाअत के मुताबिक रहेगा।
اور وہاں سے جب کوئی فارغ ہوتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس کو جو سند دی جا رہی ہے وہ مذہب اہل سنت کی نشر و اشاعت اور اس کی پبلسٹی کے لیے، اور جو وہاں کے موقف اور مسلک سے ہٹ گیا اس کی سند کا کوئی اعتبار نہیں، اس لیے کہ مبارک پور کے ذمہ داران نے کئی سال پہلے اعلان کر دیا ہے کہ جو بھی مسلک اہل سنت سے ہٹے گا وہ مصباحی نہیں رہ جائے گا۔ یہ باقاعدہ نیٹ پر ان کی گفتگو موجود ہے، تو اس اعتبار سے یہ بھی غیر مستند ہو گئے، اور جب یہ بھی غیر مستند ہوئے تو پھر ان سے ہم کیسے گفتگو کر سکتے ہیں؟ دوسری بات آپ لوگ سنیے گا، ہم شرائط طے کرنے بیٹھے ہیں، دوسری بات تقریر کے لیے نہیں بیٹھے، دوسری بات ہم دخل اندازی کریں گے۔ موضوع اس جو کا انہوں مطلب نے یہ آپ مناظرے سے ہٹ رہے ہیں، بالکل، یعنی یہ مستند نہیں، ہمارے پاس سند ہیں، اب کیا ہے یہ لا کر کے بیچ میں نہیں، کہ میں ہم اس کے باوجود اعلان کر، ہم ثابت کریں گے اہل سنت ہے ہی وہی جو معاویہ کو منافق مانا ہے۔ ایک منٹ، قرآن اور سنت مصدر اول کی روشنی میں انشاءاللہ ہم ثابت کریں گے کہ وہی سنی ہے جو معاویہ کو منافق مانے، جو معاویہ کے اسلام، اس کے ایمان، اس کے جنتی اور اس کے سیدنا ہونے کا قائل ہو، وہ مومن ہے نہیں، وہ خود منافق ہے۔ اس کا خطبہ ایک منٹ، آپ لوگ خاموش رہیں، آپ حضرات بھی خاموش رہیں ایک منٹ۔ جو انہوں نے موضوع مناظرہ دیا ہے، میں نے اس لیے کہا ہے کہ اب میں انہی سے گفتگو کروں گا کیونکہ شفیع صاحب نے ان کو متعین کر دیا، اب ان کی ذمہ داری ان کو نبھانا۔ موضوع مناظرہ کے لیے باقاعدہ مناظرے کی کتابوں میں یہ طے ہے، آپ تو ماشاءاللہ مصباحی عالم ہیں، کہ موضوع مناظرہ جو ہوگا وہاں اعلان ہو گیا، اب آپ کو مصباحی کہنے کا حق نہیں ہے، موضوع مناظرہ جو ہوتا ہے آپ کو نہیں، وہ جملہ خبریہ ہوتا ہے۔ اب اگر آپ مصباحی کہیں گے تو خود آپ اپنے قول کی روشنی میں غلط کر رہے ہیں۔ آپ کے کہنے پر میں نے جانا تھا کہ آپ مصباحی ہیں، اب آپ انکار کر رہے ہیں تو میں نے مان لیا۔ کہنے پر کیا ہے، ٹھیک ہے، آپ کا دستخط اس میں مصباحی کے ساتھ ہے، اس لیے میں نے مان لیا۔ سند پیش کر سکتے ہیں، چلیے کوئی بات نہیں ہے، اب آپ لیکن کہہ رہے ہو کہ آپ نہیں ہوں مصباحی۔ شرائط جو مناظرہ طے ہو رہے ہیں اس میں موضوع کی بات آ گئی ہے۔ موضوع کے لیے باقاعدہ اصول مناظرہ کی کتاب میں یہ لکھا ہوا ہے، اس کا جملہ خبریہ ہونا ضروری ہے۔ آپ اس کو جان رہے ہیں، جملہ خبریہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی بات کہی جائے تو سامنے والا اس سے کوئی مطلب سمجھ لے، کوئی بات پوری اس کی سمجھ میں آ جائے۔ جیسے میں نے کہا کہ زید عالم ہے، تو اس کا مطلب یہ کہ آپ لوگوں کی سمجھ میں بات آ گئی کہ زید عالم ہے۔ لیکن اگر میں نے کہا علم زید، تو آپ کی سمجھ میں پوری بات آئی نہیں آئی نا؟ اس کا مطلب کیا ہے کہ جب تک بات پوری نہ کہی جائے گی اس وقت تک جملے خبریہ بن ہی نہیں سکتا ہے۔ تو ٹائم ذرا دیکھیں، ایک منٹ، آپ نے منافقت والد یزید معاویہ بن ابو سفیان و عداوت اہل بیت، مولانا اصول مناظرہ کی روشنی میں یہ جملہ خبریہ ہے ہی نہیں، یہ جملہ تامہ نہیں ہے، یہ ناقصہ ہے، اور جو مرکب ناقص ہوگا اس کو موضوع مناظرہ بنایا ہی نہیں جا سکتا۔ تو جب اس کو موضوع مناظرہ بنایا ہی نہیں جا سکتا ہے اصول مناظرہ کی روشنی میں، تو آپ نے کیسے یہ موضوع لکھ کر کے دے دیا؟ ایک بات آپ اس کو سنجیدگی سے لیں، میں بالکل بہت ہی اطمینان سے۔ اور دوسری بات یہ کہ آپ کا جو یہ دعویٰ ہے کہ منافقت معاویہ، تو آپ اس دعویٰ میں اصیل ہیں یا وکیل ہیں جو یہ دعویٰ کر رہے ہیں؟ آپ اس کی وضاحت فرمائیں۔ پہلی بات تو یہ کہ یہ جملہ خبریہ نہیں ہے، جبکہ موضوع کے لیے جملہ خبریہ کا ہونا ضروری ہے۔ یہ کتاب ہے، آپ سے میں یہ نہیں کہوں گا کہ آپ پڑھ کے سنائیے، لیکن اتنا تو کہہ سکتا ہوں کہ اطمینان کے لیے آپ دیکھ سکتے ہیں، اور یہاں پر میں اسے رکھ دیتا ہوں، آپ خود دیکھ لیجئے۔ آپ کا دیا ہوا موضوع
یہ مرکب ناقص ہے. اور دوسری بات یہ کہ آپ اس دعویٰ میں اصیل ہیں یا وکیل ہیں، ان دونوں باتوں کی آپ وضاحت فرما دیں تاکہ آگے کی گفتگو لوگوں کے سامنے رکھی جا سکے. تو مناظرہ یہیں پہ ہوگا یا شرائط طے ہوگی؟ مناظرہ پیش موضوع دے دیا. زید قائم کا مضمون جملہ کیا ہے مفتی صاحب؟ تو اب سوال و جواب یہ تو آپ پوری بات کہہ ڈالیں، ہم اس کا جواب نہیں آپ ویسے تو ہمارے وقت میں زیادہ بولتے ہیں، لیکن جب میں کچھ کہتا ہوں مفتی صاحب بتا دیجیے. آپ میری طرف سے 5 منٹ زیادہ لے لیجیے. 5 منٹ زیادہ لے لیجیے آپ میری طرف سے. 2 باتیں میں نے آپ سے کہی، آپ کہہ دیجیے. پوری بات کہہ دیجیے. زیادہ کیا ہمیں اپنا ہی وقت نہیں دیا جا رہا تو زیادہ ہماری طرف سے بس ہم آپ سے عرض کر رہے ہیں زید قائم یا قام زید کا مضمون جملہ کیا ہے؟ کسی کو آپ پوری بات کہہ دیجیے. جی پوری بات آپ کہہ لیجیے، وہ جواب تو ہم میں کہہ لیا. آپ نہیں آپ فرمائیں گے تو ہمیں آگے زید قائم یا قام زید کا مضمون جملہ کیا ہے؟ آپ پوری بات کہہ لیجیے. میں نے 2-3 باتیں اس کی پوری ہوگی، اس کے بعد جب آپ کچھ فرمائیں گے. آپ کا ٹائم جتنا آپ اس میں لگائیے، اس کے بعد پھر ہم اپنی بات کریں. ہم جب کہہ رہے اب آپ کو ٹائم دے رہے ہیں تو آپ بول رہے ہیں، ہو جائے گی، آپ ٹائم روشن ہو جائے گی. آپ جب فرما دیں گے تو بالکل واضح ہو جائے گا، ورنہ پھر کیا ہے وہی بات. نہیں آپ پوری بات کہیے. محترم ناظرین اینڈ ویورز دیکھیے، جن کے پاس عالم ہونے کی سند ہی نہیں ہے، جو عالم ہی نہیں ہے، وہ مناظرہ کیسے کر سکتا ہے؟ فقط 2-4 حدیث پاک یا 2-4 قرآن پاک کی آیات اور ان کا ترجمہ، ان کا ٹرانسلیشن رٹ لینے سے کوئی مناظر نہیں بن جاتا. مناظر بننے کے لیے عقلی اور علمی دونوں طرح کی دلیلیں چاہیے حضرات، تبھی کوئی مناظرہ کر سکتا ہے. یہ سب ہم نے پڑھا ہے الحمدللہ. آپ نے ہم تعلیمی نہیں پسند کرتے ہیں. جو موضوع مناظرہ آپ نے دیا ہے، میں یہ ہوں وہ ہوں، جو موضوع مناظرہ آپ، اب آپ مجھ سے کرے بولیے اور پھر آپ بولے جا رہے ہیں. حقیقت میں وقت جو میں کہہ رہا ہوں آپ فرمائیے، بس جواب دے دیجئے. قام زیدون یا زیدون قائمون کا مضمون جملہ کیا ہے، آپ وہ فرما دیجئے. بات پوری ہو گئی. بات ابھی میری پوری نہیں ہوئی. میں آپ سے پوچھا، جواب فرمائیں گے تب آگے بات بڑھے گی. یہ کیا بات ہے؟ نہیں دیکھ رہے ہیں. ارے میں اپنی طرف سے کہہ رہا ہوں مفتی صاحب بتا دیجئے، ہم اپنا ٹائم دے رہے ہیں، بتانے میں کیا جاتا ہے تاکہ آگے بات واضح ہو جائے گی. زیدن قائمون او قام زیدن، اس کا مضمون جملہ کیا ہے؟ کہ میں مفتی صاحب بس صرف 1-2 لفظ میں صرف اس کا مضمون جملہ کیا وہی مجھے چاہیے، بقیہ تقریر نہیں. دیکھیے نہیں لازمی پوچھ رہے ہیں. نہیں، آپ پوری بات سن لیجیے. میں شرائط مناظرہ کی پابندی کرتے ہوئے گفتگو. بالکل مفتی صاحب نہیں. آپ صرف کیا ہے، ایک وہ جو آپ لفاظی کرتے ہیں، آپ فرماتے ہیں اور وہ اس میں لے کر الجھانا چاہتے ہیں. چلیے حقیقت یہ ہے کہ مناظرے کو یہیں پہ ختم کر دینا چاہتے ہیں. پہلے آپ نے سند مانگا، میں سند دینے کو تیار ہوں. اب آپ کہہ رہے ہو وہاں والوں نے اعلان کر دیا ہے لہٰذا یہ مصباحی نہیں ہے، تو یہ بھی کیا مستند نہیں ہے، لہٰذا ان سے ہم مناظرہ نہیں کریں. ابھی انہیں کا وقت چل رہا ہے، آپ لوگ خیال رکھیے. ہاں میرا آپ کے وقت میں نہیں بول رہا ہوں. تو اب میں پہلی بات یہ ہر کوئی دیکھیے، میں مفتی صاحب کو اپنا ٹائم دے رہا ہوں. صرف ایک جملے میں وہ جواب ہو سکتا ہے، زیدن قائمون یا قام زیدن، دونوں میں سے کسی ایک جملے کا مضمون جملہ کیا ہے آپ بتا دیجیے، پھر ہم آگے بڑھتے ہیں. جب تک ہم ٹھہرے ہیں وقت بھی ٹھہرا ہے میرا. آپ ہاں لیکن اگلے 10 منٹ تک نہیں بولیں گے. ہم نہیں بولیں گے، نہیں اس کے بعد ہم بات پوری کریں گے، اپنے بات کو واضح کر اپنے وقت کے اندر. جب تک مفتی ہم نہیں بولے تو ٹائم رکا ہے. جی اب دیکھ لو بھائی، مفتی صاحب چونکہ وہ حضرات، ہاں آپ لوگ سماعت فرمائیں. نہیں حاضر کسی کو مخاطب کرنے کی ضرورت، آپ میرے مخاطب ہیں، میں آپ کو مخاطب ہوں. آپ صرف کیا ہے زیدن قائمون قام زیدن کا مضمون جملہ کیا نکلے گا آپ وہ ارشاد فرما دیجیے، ہم بات آگے بڑھاتے ہیں. 3 منٹ کا کرنا، 3 منٹ یا 3 منٹ. اسی کے بعد جب آپ فرمائیں گے تو موقع پہ کوئی بات واضح ہو جائے گی، پھر ہم بتا دیں گے کہ جملہ تامہ ہے یا ناقصہ ہے.
موضوع مناظرہ کے لیے جملہ تامہ ہونا ضروری ہے اور مضمون وقت میرا ہے جتنے کی اجازت دیا ہے صرف اتنا ہی وقت میرا ہے جتنے کی اجازت جو میں پوچھ رہا ہوں صرف وہ زیدن بالکل اصولی گفتگو کر رہا ہوں یہ بالکل اصولی گفتگو مفتی صاحب بھی سمجھ رہے ہیں لیکن چونکہ آپ لوگ نہیں آپ کو ترکیب نہیں آتی ہے تو آپ نہیں سمجھ پائیں گے آپ کیا ہے اپنے وہ لچھے دار گفتگو کے ذریعے پھر کیا ہے اپنے وہ بنا لیں گے موضوع مناظرہ کے آپ کے سوال کا میں جواب دے رہا ہوں بس دو منٹ بس 2 منٹ دو سیکنڈ آپ تو ایسا کہہ رہے ہیں کہ جیسے لگتا ہے آپ میرے حاکم ہیں آپ بھی ایسے لگتا ہے قیام سنیے آپ لوگ کیا نہ میں آپ کا حاکم ہوں نہ محکوم ہوں اگر حاکم نہیں ہوں تو محکوم بھی نہیں ہوں تو آپ 10 منٹ ٹائم جو لیے ہوئے ہیں اس میں بولیے نا پوری بات 3 منٹ چلیے 2 سیکنڈ لگیں گے اس کے جواب ان کو خاموش کیجیے نہیں میں اپنا وقت دے رہا ہوں صرف اتنا ہی میں حواس ہو رہا ہوں یہ سب نہیں یہ بددیانتی ہے یہ غلط بات ہے میں جو کہہ رہا ہوں اپنے وقت میں جتنی اجازت دے رہا ہوں آپ اپنے وقت میں جتنی چاہیں تقریر کریں کوئی اجازت نہیں دے گا اپنے ٹائم پہ بات کرو پہلی بار سوال کا جواب ہی نہیں پھر کیا وہ مفتی صاحب تقریر ہم شرائط طے کرنے پائیں آپ نے کہا لکھ کے دو میں نے لکھ کے دے دیا دستخط کرو دستخط کر کے دے دیا اب آپ نے کہا جملے خبریہ کی ہے ہم کہہ رہے ہیں سنی نہیں رہے میں بول رہا ہوں آپ لوگ نہیں سمجھ رہے ہم سمجھ رہے ہیں چالیں گرچہ مناظرہ نہیں کیا لیکن مناظرہ رشیدہ بہت اچھا سے پڑھا ہے ہم بتائیں گے ہاں یہ مت سمجھو نہیں پڑھا ہے میں زیادہ بولتا نہیں ہوں جواب دینے دیں گے کہ نہیں جانتا نہیں یہ سامنے والے کا خاموش ہونا ضروری ہے آپ جواب سننے کی تھوڑی سی استطاعت رکھیے میرا مناسب جواب دے رہا ہے میں جب کہہ رہا ہوں 2 سیکنڈ کا جواب 2 سیکنڈ کا جواب ہے حضرت آپ کی بات آپ جواب سننے کے لیے خاموش ہونا ضروری ہے تو میرا وقت رکا رہے گا 3 منٹ دیجئے میرا وقت رکا رہے گا میں بعد میں بات صاحب کہہ رہے ہیں 3 منٹ کا ٹائم ہے 3 منٹ کو آپ نہیں انہوں نے مجھ سے پوچھا زید پھر میرا انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ زید قائم کا مضمون جملہ کیا ہے جی جواب سنیے جی انہوں نے مجھ سے پوچھا زید قائم کا مضمون جملہ کیا ہے اس کا جواب یہ ہے کہ اس کا مضمون جملہ قیام زید ہے جو مفرد ہے اور موضوع کے لیے مرکب تام ہونا ضروری ہے بس یعنی مفتی صاحب نے تسلیم کر لیا نہیں ہو گیا مفتی صاحب نے دے دیا بس اتنا ہی تھا جو مفتی صاحب صحیح فرما رہے ہیں مفتی صاحب نے جو جواب دیا وہ صحیح دیا ہے بس وہی اتنا کہنے میں کتنا وقت ہوتا کہ زید قائم کا مضمون جملہ قیام زید ہے زید قائم یا قام زید قائم جملے خبریہ ہے نا مگر قیام زید جملے خبریہ نہیں ہے میں آ رہا ہوں قبلہ مفتی صاحب اس کی طرف میں اس کی طرف آ رہا ہوں اسی لیے تو بیچ میں بولنا نہیں چاہ رہا تھا کہ آپ بولیے جتنا بول میں رہا عرض کرتا ہوں میں کیا قیام زید مضمون جملہ کا مطلب کیا ہے جملہ جو ہے نا اس کا لب لباب خلاصہ شارٹ میں اگر اس کو کرو یعنی اس کا شارٹ کیا بنے گا تو زید قائم کا کرو لب لباب خلاصہ شارٹ کیا ہے قیام زید یعنی یہاں پر قیام زید کی خبر محترم ناظرین اینڈ ویورز دیکھیے جن کے پاس عالم ہونے کی سند ہی نہیں ہے جو عالم ہی نہیں ہے وہ مناظرہ کیسے کر سکتا ہے فقط 2-4 حدیث پاک یا 2-4 قرآن پاک کی آیات اور ان کا ترجمہ ان کا ٹرانسلیشن رٹ لینے سے کوئی مناظر نہیں بن جاتا مناظر بننے کے لیے عقلی اور علمی دونوں طرح کی دلیلیں چاہیے حضرات تبھی کوئی مناظرہ کر سکتا ہے مضمون جملہ تعبیر مفرد ہوتا ہے کہ آپ نے علم لغو میں پڑھا ہوگا تعبیر مفرد آپ نے کہا پہلا غنی انکا قائم پورا کا جملہ آپ نے پڑھا تو موضوع جو ہوتا ہے آپ بولیے مجھے بولنے حقیقت میں ٹائم میرا ہے آپ کو بولنے کی اجازت نہیں ہے آپ کو بولنے کی اجازت نہیں ہے بولیے جواب تو میں دے دوں کم سے کم جواب ہو گیا آپ دیکھ رہے ہو میرے وقت میں بول رہے ہیں ٹھیک ہے انشاءاللہ آپ یہ نا جی تو بس مجھے بولنا کہ جو مفتی صاحب کہہ رہے ہیں اگر یہ کہتے ہیں وزیر ہیں کہ نہیں جملے خبریہ ہی ہونا چاہیے تو ٹھیک
ठीक है, उसको आप जुमला खबरिया। हमने मजमून जुमला शार्ट में पेश किया है और हकीकत दावा यही पेश किया जाता है। इतनी जल्दी बात तय हो गई, आप लिख करके दे दीजिए जुमला खबरिया, बात खत्म हो जाए। अब दूसरी आप बात समझ रहे मुफ्ती साहब इसको? नहीं। आप जो है समझने के बावजूद अनजान बन रहे हैं और बात को बिला वजह तूल दे रहे हैं। आप इस चीज को समझ रहे हैं कि क्या है, ये मौजू बिल्कुल क्या जिसमें लफ्जी कोई खराबी नहीं है, तरकीब के लिहाज से कोई गड़बड़ी नहीं है, लेकिन आपसे क्या है खलते मबहस करके मुनाजरे को खत्म कर देना चाहते हैं, लोगों को ऐसे ही नौसर की बातों में बिला वजह जाना चाहते हैं। इस्माइल साहब, मुतालबा हमारा इसलिए है कि आपने खुद फरमाया था कि मैं मुतकल्लिमे शराइत मुनाजरा हूँ, मुनाजिर नहीं हूँ। कहा था आपने, इतराफ किया ना आपने। अगर जरा भी उन्वान के अंदर लफ्ज में कुछ दाव फेर होगा तो कल आकर के जब कोई मुनाजरा करने आएगा और आपके उन्वान को लेकर के कुछ उसमें अगर कतल करने लगे, काट छाट करने लगे, हम अभी से ये वाज़ेह कर दे रहे हैं ताकि यही बात क्लियर हो जाए और उसको कोई भी किसी तरीके से राह फराह न करे। मेरा वक्त है। अरे आप वक्त की तो इतनी हक नहीं हुआ, हक आपका 1 घंटे में होता है। हक कितना आप बोले हैं बताइए मेरे वक्त में? मुफ्ती साहब भी तो बोले हैं जी, मेरे वक्त में बोले हैं। बार कह रहे हैं कि दावा जो है मुनाजरे की सूरत में, तो अभी मैंने कहा था, मैंने फिर आप बोल रहे हैं मुझे मैंने कह दिया था मैं साबित करूंगा मुआविया इब्ने। एक सवाल आपको बताइए कि 3 मिनट हो गया 3 मिनट कितने देर में होता है? मुनाफिक मामला के ऊपर जो अनुमान रखते हुए अगर उसे अगर टॉपिक को छोड़ना, हाँ वही टॉपिक है, उसमें कोई तगड़ा गुंजाइश नहीं है। मुफ्ती साहब लफ्ज़ी बहस कर रहे हैं। रोशनी में मशराइते मुनाजरा और फन्ने मुनाजरा की रोशनी में जुमला तामा लेना चाह रहे हैं। जुमला नाक़िसा से काम नहीं चलेगा क्योंकि दावे का माना ही है तज़ियतुन तश्तमिलु अलल हुक्म। और आप बताइए मंतिक में आपने पढ़ा होगा हुक्म किसको कहते हैं? कदिया बनाने के लिए 4 चीजों की जरूरत है। एक होता है महकूम बिही निस्बत और उसके बाद में ये बहस को तोड़िए। मैं इसलिए कह रहा हूं कि आप पूरी देर से समझ ही नहीं पा रहे। ठीक है, आप जुमले खबरिया लिख करके दे दीजिए, बात खत्म हो जाए। मालूम है कि बिला मुफ्ती साहब कौन से रास्तों से गुजरेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह तो हमें पता है, क्योंकि मुझे मालूम है किसका वक्त चल रहा है भाई, मैं समझ पा रहा हूं। नहीं होता है इसलिए मैं इस मैदान में, वरना सारे गाँव में से सारे रास्ते मुझे मालूम है, सबका नाटक बंद कर ये वक्त भी आप ही का है, ये वक्त भी आप ही का है। कौन 10 मिनट से आप ही का वक्त चल रहा है। अब तो 10 मिनट में बोला तो नहीं बोला तो हमें मुनाजिर रहूंगा। आपका भी वक्त नहीं है। ऐसा है। 3 मिनट का मुझे वक्त दिया था। अब आप मुझे इजाजत दे रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शरायत मुनाजरा पे आइए, ये लफ्ज़ी बहसों में मुफ्ती साहब कोई फायदा नहीं है। ऐसा है कि सबसे अहम चीज़ दावा है और उसी दावा पर ही सारी बुनियादें, उसी पर सारी इमारत खड़ी होगी। तो दावे में क्या होता है? दावे में जुमला का ऐसा होना ज़रूरी है कि हाँ या नहीं का पता चले। अलामाते मुनाफ़क़ते वालिदे यजीद मुआविया। ठीक है, आप खामोश हैं, आवाम से पूछ लीजिए कि कुछ वादे है कि नहीं। आवाम कहेगी नहीं वादे है, ठीक है। हमारे वक्त में कितना बोले किबला शहजाद मुफ्ती साहब, आप लोग जज्बात शेर मत बुलाइए, खुश रहिए, हौसला रखिए, गुस्सा मत होइए, घबराइए नहीं, हौसला आइए। तहम्मुल, हिल्म, बुर्दबारी, घबराने की बात नहीं है कोई। हम आप भाई हैं, थोड़ा सा इख्तिलाफ जो ऐसा है। सुनिए, जब मुझे, इसीलिए मैं किसी के वक्त में बोलना नहीं चाहता, उसका 10 मिनट टाइम है, पूरी बात कह ले। वो ये तरीका गलत है कि बीच में सवाल किया जाए कि आप क्या कहते हैं। उनको जो कहना होगा अपने टाइम में कहेंगे। ये कोई ज़रूरी नहीं है कि मैदान मुनाजरा में आप हों और हम हों, इसलिए कि ये तो उस वक्त कमेटी तय करेगी कि मुनाजरे में कौन रहेगा। इसलिए इस वक्त उसका क्लियर होना ज़रूरी है कि मुनाफ़क़ते मुआविया आपके नज़दीक साबित है या साबित नहीं है, यही कहना है आपको। क्या चीज़ जो आपको, जो मैं बार बार तवज्जो आपकी दिला रहा हूँ वो इस तरफ कि ये जुमला अभी पूरा नहीं है, इसलिए कि जब तक हाँ या नहीं कहा जाएगा बात पूरी नहीं होगी।
मैं ही हूं। अगर मैं आधा जुमला कह करके ज़ैद का आलिम होना और इतना कह के मैं चला गया और मेरी गर्दन फंसी, मैं कहना चाह रहा था कि ज़ैद का आलिम होना मुझे मंजूर नहीं, लेकिन मेरी गर्दन फंसी तो मैंने वक्त पर कह दिया कि ज़ैद का आलिम होना मुझे मंजूर है, तो बात अलग हो गई। इसलिए हम चाहते हैं कि हैं या नहीं है ये क्लियर हो जाए आपके नज़दीक, और यही उसूल मुनाजरा में है। जैसा कि अभी इन्होंने इबारत पढ़ी, आप जानते ही हैं कज़िया होना ज़रूरी है दावे मुनाजरा के लिए, और कज़िया के लिए महकूम अला और महकूम बही का होना ज़रूरी है, वो सब आपको मालूम है, उस पर बहस नहीं। जुमला ताम होना चाहिए दावा के लिए। दूसरी बात मैंने ये पूछी थी कि आप इस दावा में असील हैं कि वकील हैं, आपने उसकी वजाहत अभी तक नहीं की। फिर मैं अर्ज करता हूं कि दावा नाज़रीन एंड व्यूअर्स, देखिए जिनके पास आलिम होने की सनद ही नहीं है, जो आलिम ही नहीं है, और फिर आप वो मुनाजरा कैसे कर सकता है? फकत दो चार हदीस पाक करनी चाहिए या दो चार कुरान पाक की आयत और उनका तर्जमा, उनका ट्रांसलेशन रट लेने से कोई मुनाजिर नहीं बन जाता। मुनाजिर बनने के लिए अक़ली और इल्मी दोनों तरह की दलीलें चाहिए हजरात, तभी कोई मुनाजरा कर सकता है। अभी जब वो मैंने मौजू लिख के दिया तो मुफ्ती साहब ने खुद अपनी ज़बान मुबारक से फरमाया मौजू जो होता है वही असल में दावा है। क़िबला मुफ्ती साहब आपने फरमाया है, फरमाया तो ये क्या है, ये मैंने लिख के दिया तो गोया ये मेरा दावा है और मैं इसका मुद्दई बराज़ दिगर मुस्बित है साबित करने वाला। तो इससे वाज़ेह है कि मैं मुआविया इब्ने अबी सुफियान की मुनाफिकत का क़ाइल हूँ, उसका मुद्दई हूँ और मैं उनको मुनाफिक मानता हूँ। ये बिल्कुल वाज़ेह, इसमें कोई भी भ्रम नहीं है। अब इसको लफ्ज़ों में उलझाने कोई ज़रूरत नहीं है, क्या शराइत पे आना चाहिए। तो मैं बिल्कुल वाज़ेह हर कोई समझता है कि जब मैंने ये लिख के दिया है मैं इसका क़ाइल हूँ। क्या वालिद यज़ीद मुआविया इब्ने अबी सुफियान मोमिन मुखलिस नहीं है? उन्होंने सिर्फ इस्लाम की चादर वहाँ, दर हकीकत वो मुनाफिक हैं। हम उनके निफाक ही को साबित करेंगे और अहले बैत अतहार अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम से जो उनकी अदावत व दुश्मनी है उसको हम साबित करेंगे। कोई इबहाम तो नहीं है जी। चलिए मैं वाज़ेह करती जी, आप उसी मुनाज़रे में तहरीर दे दिया, तहरीर वाज़ेह है भाई। मुख्तसर करके मुख्तसर उनसे मुख्तसर कोई उसमें फंसने की चक्कर नहीं है हजरत, कुछ भी नहीं है, वो एक बिला वजह की बहस है। चलिए ठीक है, मैं लिख के मतलब मुद्दई बमाने की मेरी ही ज़ात में है। हमको मालूम है आप क्योंकि मैं कह रहा हूँ फिलहाल हाँ ठीक है। तो मैं ही कि मैं कह रहा हूँ, ये मैं क्या है सर, इसमें क्या है आप देख लीजिए अदब की जो फिल्मी किताबें, इसमें मैं या वो ज़्यादा इस्तेमाल नहीं किया जाता है और अक्सर क्या है उसलूब तहरीरी होता है कि सिग़े मजहूल का इस्तेमाल होगा। मैं ऐसा करता हूँ, मैं वो मैं अब कि मैं ये साबित करूँ, ये मैं लिख रहा हूँ कि मुनाजरा का मौजू क्या है। फ़रीक़ जो है आपका, जो फ़रीक़ मुखालिफ है वो मुआविया इब्ने अबी सुफियान की मुनाफिकत का क़ाइल है, उनको मुनाफिक साबित करेगी। ठीक है, मैं इसलिए भी चुप हो सकता है मेरे अलावा और कोई आ जाए, आप फिर होगा ये तलाश किया कि मैं अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के लिए कि मैं ये मानता हूँ कि उन्होंने इस्लाम की चादर ओढ़ी थी और वो मुनाफिक थे। दावा मेरा है, माने क्या बात है? दावा है तो दावा ही तो मानना होता है। मानना ही है भाई, आपने एतराफ़ किया, एतराफ़ नहीं, इस यही पर बहस है। हाँ। आपने अभी बोला कि मजबूर इस्तेमाल होता है, अकीदा अगर मजबूर हो गया तो आदमी मजबूर हो फिर गया। अरे मुफ्ती साहब ये सब मैंने कहा उसमें तहरीर है कि उसमें मैं अना हम ना इस्तेमाल किए जाए। आप इस दावे में असील है और वकील है।
भाई जाहिर बात असील तो नहीं हो सकता हूँ इसलिए, लेकिन असील नहीं है, इसका मतलब अपनी बात नहीं मुनाफा करेंगे। ये नहीं शफीक साहब बात को वाज़ेह करवाइए, इसलिए कि आगे चल के फिर परेशानी होगी। ये मुवालता हमें दे रहा है, अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे मुवालते में मांगे नहीं, चूंकि ये बहैसियत असील है आप इस दावे में, या बहैसियत वकील है आप इन हजरात की वकालत कर रहे हैं, आपका भी यकीन है। ठीक है। अब मैं बता देता हूँ, असील और वकील का माना बता दीजिए ताकि लोगों को समझ में आए, फिर मैं कह देता हूँ। अच्छा ठीक है, असील और वकील का माना इनको बता देते हैं। नहीं मुझे नहीं, देखो फिर ये आप क्यों, मैं कहते हैं हजरात को बता के पता चल जाए, फिर मैं ताकि इन पे मुनकशिफ हो जाए कि हमने क्या माना है, क्या चीज़ आप कह रहे हो, इनको हम बता देते हैं। ये क्यों आप ये सब चीज़ें जो हैं असील असल से बना है। हाँ, आदमी कोई भी काम असल खुद करता है बराह रास्त, यानी किसी को अपनी तरफ से वो नाइब और ताइब नहीं बना रहा है, बल्कि वो खुद कर रहा है, तो उसको असील बोला जाता है। जैसे मिसाल के तौर पर कोर्ट में जाके आप अपना केस खुद लड़ें, तो आप अपनी तरफ से ही खुद असील हो। हाँ सही कह रहा हूँ, बिल्कुल। और इसी तरीके से अगर आपने अपना केस किसी दूसरे के हैंड ओवर कर दिया तो वो आपका वकील होगा। अब मैं मिसबाही साहब से पूछना ही चाह रहा हूँ कि अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ताल्लुक से जो आपने मुनाफिक होने का कौल किया है, हजरत ने सवाल आपसे किया था, ये अकीदा आप बयान करने में असील हैं या किसी और के वकील है, उनकी तर्जुमान है? ये अकीदा मेरा है ना, तो आप उसको लेकिन असील आगे चल के इस असील को इस लफ्जों में नहीं इस्तेमाल कर सकते हैं। हट क्यों रहे हैं कि अकीदा कोई मजबूर जुमला बोला जाता है? मुफ्ती साहब आप यही गलत, ठीक है, मैंने ये नहीं कहा अकीदा, किसका टाइम तहरीर ये है, टाइम किसका चल रहा है? जैसे मैं ऐसा करूंगा, ये ऐसा करूंगा, इसमें ये मैं नहीं इस्तेमाल होता है ऐसे मौके पर। आपने अपना अकीदा बोल दिया, आपसे पूछिए ना। मैं इसलिए असील की है, मुमकिन है मैं उस वक्त से ये कहेंगे वो असील थे, वो निकल गए। सुनिए हम अपने अकीदे का इजहार करने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह हम वक्त तैयार हैं। मैं इजहार कर रहा हूँ, मैं कह रहा हूँ कि मेरा अकीदा है, मैं इसका कायल हूँ, मैं इसका मुद्दई हूँ। देख रहे हैं आप लफ्जों में, आप अपने दावे का इजहार हजरात, मैं फिर कह रहा हूँ एक बार, मैं इस वक्त बहैसियत मुतकल्लिम शराइत मुनाजरा तय करने में, क्या बहैसियत मुतकल्लिम मैं इसका मुस्बित हूँ, कायल हूँ, मुद्दई हूँ। मैं अकीदा भी ये रखता हूँ कि मुआविया इब्ने अबी सुफियान मुनाफिक हैं, हमें उनकी मुनाफिकत और अदावत अहले बैत अलैहिस्सलाम को साबित करना है। ठीक है, बात पूरी हो। अब रही बात आप इसमें असील हैं या वकील हैं जी, ये कह रहे हैं, तो याद रखें अभी मैं इनसे कह दूं कि असील हूं, तो चूंकि अब आइंदा हम ले सके हम शिरकत कर पाएंगे। मोहतरम नाज़रीन एंड व्यूअर्स, देखिए हम लिख के दे जिनके पास आलिम होने की सनद ही नहीं है, जो आलिम ही नहीं है, वो मुनाजरा कैसे कर सकता है? फ़कत दो चार हदीस पाक या दो चार कुरान पाक की आयत और उनका तर्जमा, उनका ट्रांसलेशन रट लेने से कोई मुनाजिर नहीं बन जाता। मुनाजिर बनने के लिए अक़ली और इल्मी दोनों तरह की दलीलें चाहिए हजरात, तभी कोई मुनाजरा कर सकता है। बिल्कुल हमारे तो फिर आप हम मुआवजा नहीं दे रहे, आप उस वक्त भी असीली होंगे अभी नहीं, आगे चल के आप देंगे कि वहाँ देखो असील की हैसियत से लिखा है असल गायब, यही कहे कि उन्होंने दावा किया था, दावा उनका था, उन्हें आगे हमने मान लिया कि हमने लफ्ज़ असील आपके लिए इस्तेमाल कर दिया, ठीक है मान लिया, और आपने भी इकरार कर दिया। कल को जब आपका मुलाजिम को दूसरा आता है तो वो जब मुनाजरा कर रहा होगा तो उस वक्त आप इस अकीदे में असील होंगे कि नहीं होंगे? वो अकीदा रखेंगे कि नहीं रखेंगे? अगर आप उस वक्त तो मैं भी असील हूँ, वो जो गुफ्तगू करने आएगा वो भी इस माना में असील होगा। मैं आपकी बात पूछ रहा हूँ, जिस वक्त वो बहस कर रहा होगा उस वक्त आप सिर्फ इतना पूछ लीजिए कि इस दावे में आप असील वकील, बस दो जुमले वकील है, बता दीजिए आप इस दावे में आप असील हैं इस हैसियत से, अगर इस हैसियत मत इस दावे में हमें जिसे भी तय करती पुनः वो टाइम को हमारी इस बात के ऊपर डॉक्टर साहब ये सवाल ही नहीं है मेरा सवाल सिर्फ ये है कि मिसबाही साहब दो बातें आप अभी नहीं तो मैं फिर उसमें बोले, अच्छा मेरा सवाल मैं आप जो आप कहना चाहते मैं खुद ही कह रहा अच्छा ठीक है हूँ। मैं आप यानी ये मैं किसी के कौल को नकल नहीं कर रहा हूँ, आप खुद ही है ना, मैं हूँ, मेरी जगह पर जो भी आएगा उसका भी यही अकीदा होगा, तो अब उस वक्त वो खुद असील होगा।
मैं भी असील हूँ, वो भी असील होगा। अब मैंने जो बात आपसे कही, ये सिर्फ मैं जो तकरार कर रहा हूँ ताकि फिर बाद में इसका दरवाजा बंद हो जाए कि देखो जिसने दावा किया था वो तो गायब है, हम इससे इनसे कैसे बात करें। का मैं जवाब दे रहा हूँ, आपने बात पूरी हो गई? बात पूरी हो गई कि नहीं? उस वक्त भी आप असीली होंगे, आपका वही अकीदा रहे जो आज है वो कल भी है। तो अकीदे की हैसियत तो बिल्कुल असील रहूंगा, लेकिन हमको मानो आप फायदा इस तरह उठाएंगे, आप कहेंगे देखो असील वो थे, वो फरार हैं, इनको भेजा। तो ठीक है, इसको आप लिख के दे दीजिए, आप ये लिख के दे दीजिए, मुनाजिर आप कोई भी भेजिए। हाँ मुनाजिर, और उस वक्त असील ये लिख के, उसमें तो ये है कि नहीं आप लिख दीजिए, लिख के मुफ्ती साहब कहते हैं मुफ्ती मुझसे तस्लीम कर रहे हैं क्या मैं अभी कह रहा हूँ तस्लीम, और इसी पर मेरा खात्मा होगा, इसी को मैं ईमान समझता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। हजरात बात आपकी पूरी हो गई, टाइम हो गया? चलिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हजरात, हो सकता है कि आप लोग ये महसूस कर रहे हों कि ये कौन सा जुमले खबरिया, कौन सा जुमले इंशाइया, ये क्या बोल रहे हैं, लेकिन उलमा की गुफ्तगू इल्मी ही होती है। तो वो इतनी देर से जो बहस कर रहे हैं, यही सबसे अहम नुक्ता है, यही सबसे अहम नुक्ता है। मैंने इनसे पूछा आप मौजूए मुनाजरा क्या दे रहे हैं, उन्होंने लिख करके दिया। मैंने उनसे गुजारिश की कि ये मुरक्कबे नाक़िस है, जबकि दावा के लिए मुरक्कबे ताम होना ज़रूरी है। आपने उसको भी लिख भी दिया, शायद आपने लिख भी दिया, इन्होंने लिख करके रख दिया। ठीक। और बात हमने दूसरी पूछी कि आप इस दावा में असील हैं या वकील हैं, तो इन्होंने वकील होने का दावा नहीं किया है, बताया है कि हम, यही तो कहा है, आप सब लोगों ने सुना। और फिर जब इन्होंने असील का माना पूछा तो मुफ्ती शहजाद आलम साहब ने उसे बता दिया। अल्फाज वही रखिए, मैंने ये नहीं कहा मुझे बताया, सबको आपने पूछा, आप पूछने क्यों कह रहे, इसका मतलब मुझे नहीं मालूम था, मैंने पूछा, मैंने कहा बता दीजिए ताकि नहीं, आपको बहुत मालूम है, तभी तो आपसे गुफ्तगू हो रही है। तो मुफ्ती साहब अल्फाज को ना देखो, थोड़े से एक नुक्ते से जुदा। मेरा टाइम आप ले रहे हैं, मेरा टाइम है, तो आप मत बोलिए, कोई ना बोले, बोलते हैं। तो मैंने उनसे पूछा कि आप असील हैं कि वकील हैं। मैंने यह बात इसलिए पूछी कि अगर वो वकील होंगे तो किसी के वकील होंगे, और अगर असील होंगे तो वो खुद अपने मामले की बुनियाद पर होंगे। अगर वो इस मसले में असील हैं तो फिर हमें बिंगलौर आने की क्या जरूरत है, हम वहीं बैठ करके इनके साथ न तय कर लेते। बहराइच इनका मकान है, बस्ती हमारा मकान है, हमारा इनसे अगर मामला होता डायरेक्ट तो हम इन्हीं से तय कर लेते, और फिर हमारा इनका मामला तय करना जरूरी होता तो तय कर लेते। हम भी बहैसियत वकील आए हुए, आप भी किसी के बुलाने पर आए हुए, ये बुलाकर आना बता रहा है कि आप असील नहीं हैं। अगर असील होते तो यहां आकर के तय करने की क्या जरूरत थी, बहराइच ही में तय कर लिया जाता। तो आप किसी के वकील हैं, तो हम ये पूछना चाहते हैं कि आप अगर असील हैं तो असील होने की हैसियत से हमें आपसे गुफ्तगू करने की क्या जरूरत है। पूरे हिंदुस्तान में न जाने कितने अकीदे के लोग हैं, हर घर में अलग अलग अकीदे के लोग हैं, कोई नबी का कलमा पढ़ता है, कोई नहीं पढ़ता है। क्या हर शख्स से हम मुनाजरा करने जाएंगे? सवाल ही नहीं पैदा होता। हम तो दीन की तबलीग करते हैं और लोगों तक अपनी बात पहुंचाते हैं। मुनाजरे की अगर नौबत आती है तो आपसे हमको मुनाजरा करने की क्या जरूरत है? आप अपने काम में लगे, हम अपने काम में लगे हैं। यहां जो आए हैं वो असील की हैसियत से नहीं आए, किसी के बुलाने पर आए हैं, और किसी के बुलाने पर आए हैं तो हम उसके वकील हुए। इसलिए मैंने ये अर्ज करना चाहता कि आप असील है कि वकील है। अगर आप असील है तो हमको आपसे यहां मुनाजरा करने की क्या जरूरत है? क्यों इतना पैसा खर्च किया जाता? इसलिए ये पॉइंट मैंने जाहिर किया, इसलिए नहीं कि असील से असल को हटाया जाए। ये तो बाकायदा दोनों तरफ के लोग अभी तय करेंगे कि मुनाजरे में जिसको दोनों तरफ के लोग चाहेंगे मुनाजिर बना देंगे।
یہ تو ہم کو پابندی لگانی ہی نہیں ہے، بلکہ شرط میں یہ چیز رہے گی کہ میدان مناظرہ میں دونوں فریق اپنی ثوابدید پر جس کو چاہیں گے مناظر بنا دیں گے، تو اس سے آپ مت ڈریے کہ آپ کو وہاں اگر غائب دیکھیں گے لوگ تو اعتراض کریں گے۔ ناظرین اینڈ اصل ویورز چیز یہ ہے دیکھیے، کہ اگر آپ جن اصیل کے ہیں پاس تو عالم ہم ہونے آپ سے کی کیوں سند گفتگو ہی کریں گے؟ نہیں ہے، جو عالم ہی نہیں ہے، وہ وہیں بیٹھ مناظرہ کے کیسے گفتگو کر کرتے سکتا ہے؟ یہاں آنے کی کیا فقط ضرورت دو ہے؟ چار تو حدیث آپ پاک اصیل نہیں ہے بلکہ یا وکیل دو ہیں۔ چار قرآن پاک کی اس آیات مسئلے میں آپ اور ان کا وکیل ہیں۔ ترجمہ، ان کا ٹرانسلیشن رٹ لینے سے کوئی مناظر نہیں بن جاتا۔ مناظر بننے کے لیے عقلی اور علمی دونوں طرح کی دلیلیں چاہیے حضرات، تبھی کوئی مناظرہ کر سکتا ہے۔ تو فرمایا کہ جو جا کے اپنا مقدمہ خود لڑ، تو کہتے جب آپ خود اصیل، یعنی اب پھر میں نے کہا کہ آپ نے فرمایا آیا یہ کسی کا قول نقل کر رہے ہو یا یہی آپ کا عقیدہ ہے؟ فرمایا نا میں یہ عقیدہ رکھتا ہوں، یہی میرا عقیدہ رہے گا، ہے نا؟ تو اس طریقے سے یہاں پر کوئی وکیل ہے ہی نہیں، سب کے سب اصیل ہیں، جتنے بھی فریق مخالف میں ہیں سب اصیل ہیں، تو اس میں کسی سے بھی آپ کو مناظرہ نہیں بنتا۔ بھائی آپ لوگ یہ عقیدہ رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے ہیں؟ رکھتے ہیں؟ معاویہ آپ نہیں رکھتے ہیں، فریق مخالف کے تعلق سے آپ نہیں رکھتے ہیں، آپ رکھتے ہو تو مناظر یہ نوبت ہی نہیں آتی، تو سب رکھتے ہیں نا۔ قبلہ مفتی صاحب فرماتے ہیں اصیل سے مناظرہ بنتا ہی نہیں ہے، نہیں، تو جب سارے لوگ کا مناظرہ نہیں بنتا، ہم کیوں کریں آپ سے؟ کیا تخصیص ہے؟ کسی سے بھی آپ کا مناظرہ نہیں بنتا ہے، لہذا مناظرہ مفتی صاحب نہیں کرنا چاہتے ہیں، اب ختم کر لیجیے، بے فائدہ ہے سب ہے۔ ہر کوئی اصیل ہے یہاں پہ، قبلہ مفتی صاحب یہاں ہر کوئی اصیل ہے۔ بات یہ ہے اس لحاظ سے جو کہ یہ میرا وکیل ہوتا ہے، اچھا بات ان کی ابھی ٹائم ہے آپ کا؟ اچھا ارے بولیے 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 بولیے۔ ہاں تو میں کیا، جب سارے لوگوں کا یہی عقیدہ ہے، ویسے مفتی صاحب نے فرمایا عقیدہ آپ رکھتے ہو یا کسی کا قول نہ کرو، کسی کی ترجمانی وکالت کر رہا ہے، تو میں نے کہا نہیں یہ عقیدہ میں خود رکھتا ہوں، تو فرمایا تو آپ اصیل ہو گئے۔ تو اگر یہ عقیدہ رکھنے کی بنا پر ہم اصیل ہوئے، مجھ سے مناظرہ نہیں بنتا ہے، تو پھر یہاں کسی سے بھی مناظرہ نہیں بنتا ہے، اس لیے کہ آپ کے فریق مخالف جتنے بھی افراد یہاں موجود ہیں سب کے سب اصیل ہیں، سب یہی عقیدہ رکھتے ہیں، لہٰذا نہ یوپی میں مناظرہ بنتا ہے، بنگلور میں کہیں بنتا ہی نہیں ہے۔ مفتی صاحب کے کیا ہے بقول مناظرہ کا کوئی مطلب ہی ہے، مناظرہ نہیں کریں گے، لہٰذا بات ختم ہے۔ ٹھیک ہے، بات پوری ہو گئی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے، ٹھیک ہے بولیے۔ اصل ہم مختصر ہی، میں بات کو لمبی نہیں کرنا چاہتا، آپ بولیں۔ یہ تو بالکل صحیح ہے کہ میرا ان میں سے کسی کی مناظرہ نہیں بنتا، اس لیے کہ ان میں سے کوئی عالم نہیں۔ یہ بات آپ بالکل سب سے صحیح کہہ رہے ہیں، دیکھو آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، میں بالکل صحیح کہہ رہا ہوں۔ اور ان لوگوں کی کیا بات ہے؟ ہر کوئی میرے خیال سے ان میں سے بھی کوئی ایسا نہیں جس سے میرا مناظرہ بنے۔ تو آپ یہ بات بالکل صحیح کہہ رہے ہیں، یہ لوگ چونکہ مناظرہ نہیں کر پائیں گے، چونکہ عالم نہیں ہیں، اسی لیے تو آپ کو بلایا ہے، اور جو اپنی بات دوسرے سے کہلوائے وہی تو وکیل ہوتا ہے۔ لیکن جو ایک منٹ پوری بات ہو جائے، بیچ میں بولنا اصول مناظرہ کے خلاف ہے۔ وہ بھی کر چکے ہیں آپ، آپ جو ہے بار بار بول کر کے گفتگو کو دوسرے رخ پہ لے کر چلے جاتے ہیں، ہم نہیں لے جاتے۔ تو آپ ہوئے وکیل، اور اگر اصیل ہیں آپ تو آپ نے جو حکم لگایا ہے، جو حکم کسی صحابی پر لگایا اصیل ہونے کی حیثیت سے، یعنی میں یہ حکم لگا رہا ہوں اور میں یہ کہہ رہا ہوں 1400 سال پہلے جس ہستی کا انتقال ہوا، آپ اگر خود یہ حکم لگا رہے ہیں تو آپ بحیثیت مجتہد یہ حکم لگا رہے ہیں کہ بحیثیت محدث یہ حکم لگا رہے ہیں، یا بحیثیت مورخ حکم لگا رہے ہیں، یا بحیثیت فقیہ یہ حکم لگا رہے ہیں۔ آپ اگر اصیل ہیں تو اس کو متعین کرنا پڑے گا، اس لیے کہ ہر کس و ناقص کی بات کا اعتبار نہیں ہوتا۔ ہزاروں لوگ نہ جانے کیا کیا کہتے ہیں، مگر ہم تقلید کرتے ہیں تو سیدنا امام اعظم کی، یا تقلید کرتے ہیں سیدنا امام شافعی کی، یا تقلید کرتے ہیں حضرت امام مالک کی، یا تقلید کرتے ہیں حضرت امام احمد بن حنبل کی۔ محترم ناظرین اینڈ ویورز، دیکھیے جن کے پاس عالم ہونے کی سند ہی نہیں ہے، جو عالم ہی نہیں ہے، وہ مناظرہ کیسے کر سکتا ہے؟ فقط دو چار حدیث پاک یا دو چار قرآن پاک کی آیات
اور ان کا ترجمہ، ان کا ٹرانسلیشن رٹ لینے سے کوئی مناظر نہیں بن جاتا۔ مناظر بننے کے لیے عقلی اور علمی دونوں طرح کی دلیلیں چاہیے حضرات، تبھی کوئی مناظرہ کر سکتا ہے۔ امید ہے کہ آپ سبھی ناظرین اینڈ ویورز کو یہ مناظرہ سنی وی ایس مولائی بہت پسند آیا ہوگا اور آپ نے اس سے اپنے علم میں اضافہ کیا ہوگا، اور انشاءاللہ میں امید کرتا ہوں کہ آج کے بعد آپ کسی گمراہ کے جھانسے میں نہیں آئیں گے، آپ کسی کے ہاتھ میں اپنا ایمان خراب نہیں کریں گے۔ آپ جو خراب لوگ ہیں، جو صحابہ کے گستاخ ہیں، جو صحابہ کرام کی شان میں گستاخیاں کرتے ہیں، انہیں برا بھلا کہتے ہیں، ان کو گالیاں دیتے ہیں، ان کے بہکاوے میں آ کر اپنے ایمان کو نہیں بیچیں گے، اپنے ایمان کو برباد نہیں کریں گے۔ اللہ رب العزت ہمیں سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو قرآن اور سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کے دامن کو اور صحابہ کرام کے دامن کو پکڑ کر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے کہ آپ سبھی ویورز کو یہ مناظرہ بہت پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ بہتر سمجھیں تو ہمارے چینل کو ایک لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں تاکہ یہ مناظرہ کا پیغام زیادہ سے زیادہ سنی عوام تک پہنچ سکے اور لوگ ان لوگوں کے بہکاوے میں نہ آئیں، ہمارے سنی بھائی ان لوگوں کے چکر میں نہ پڑیں جو شان صحابہ میں گستاخیاں کر کے لوگوں کے ایمان کو خراب کرنے کے چکر میں لگے ہوئے ہیں اور نئے نئے فرقے بنانے کے چکر میں لگے ہوئے ہیں، تاکہ ہماری سنی عوام آگاہ ہو جائے ایسے لوگوں سے جو صحابہ کی شان میں گستاخیاں کرتے ہیں اور ان کے بہکاوے میں نہ آئیں۔ اگر آپ اس ویڈیو کو شیئر کر دیں گے تو انشاءاللہ یہ ہمارے لیے ثواب جاریہ بن جائے گی، تو پروردگار ہمیں ایسا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔